हाय एवरीवन, दिस इज़ तस्कीन खान और आप देख रहे हैं वाव टीवी। पाकिस्तान के अंदर लास्ट ईयर से जब से इमरान खान साहब की गवर्नमेंट गई है, एक आपको पता है कि सियासी तूफ़ान आया हुआ है। ये क्या इमरान खान का खौफ है कि इमरान खान के जाने के बाद जिन कुव्वतों ने, जिनको इस्टेब्लिशमेंट कहा जाता है या कोई भी आप कह लें कि जी ऐसी ताकतवर शख्सियात जो पाकिस्तान की सियासी बसात के मोरों को हिलाती हैं, और ये सारा कुछ ज़ाहिर इनके बारे में साल हर साल से कहा जा रहा है। और यानी कि ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान में हुकूमतें बनाते हैं या ख़त्म करते हैं, ऐसा यानी कि इनके बारे में कहा जाता है। लेकिन इमरान खान के जाने के बाद एक बात हुई कि पाकिस्तान के आम आवाम को भी इस बात का पता चल गया कि ये अमल कौन करता है या कौन करवाता है, यानी हुकूमतें गिराना, हुकूमतें बनाना। तो ये प्योर जमहूरियत नहीं है। प्योर जमहूरियत तो बड़ा सिंपल सा बात है कि लोगों के जो वोट हैं उनसे मुंतखब होकर कोई भी शख्स आके अक्सरियत के साथ अपनी हुकूमत बना सकता है और वो अवाम का हकीकी नुमाइंदा होता है। ये तो एक जमहूरियत की बड़ी एक बेसिक सी तारीफ़ है। और दुनिया के बेशतर ममालिक में जहाँ पे जमहूरियत है, इस चीज़ को समझा जाता है और प्रैक्टिस किया जाता है। बदकिस्मती से पाकिस्तान में जितनी भी जमहूरियत आई या सो कॉल्ड जमहूरी हुकूमतें आई, उसके जो सरबराहान रहे हैं, जैसे नवाज शरीफ हैं या असद जरदारी हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के और पाकिस्तान नून लीग के जो सरबराह हैं, इन लोगों के ऊपर बहुत से करप्शन के इल्ज़ाम हैं। यानी कि जो जमहूरी लोग आए भी, उनका चेहरा जो है वो बड़ा दागदार है और वो बड़ा करप्ट ज़्यादा चेहरा है, इमेज है, इल्ज़ामात हैं। और ख़ाली इल्ज़ामात नहीं है बल्कि अदालतों से सज़ा याफ्ता भी हैं बहुत से इनमें से लोग। तो लोगों को शायद ये भी लगता है कि जमहूरियत है तो फिर ऐसे जमहूरियत होती है, या जमहूरी चेहरे जो ऐसे होते हैं। तो इमरान खान की सूरत में एक ऐसा बंदा सामने आया कि जिसके ऊपर कोई ऐसा कोई करप्शन के या कोई ऐसा नहीं था, और वो कौमी हीरो था। क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता हुआ है और क्रिकेट में उसकी सिर्फ पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में एक बैसियत ऑलराउंडर जो है, वो एक धाक थी, एक नाम था। तो ही वॉज ऑलरेडी आ नेशनल हीरो। फिर इसके अलावा इंटरनेशनल फेम था उस बंदे के पास, और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में जाना जाता है, पहचाना जाता है। फिर उस बंदे ने आके इन कुव्वतों को चैलेंज किया, और इन कुव्वतों को यकीनन बहुत बुरा लगा। अब बड़े भोंडे तरीके से सोशल मीडिया का दौर है, और वो मुकदमात करना, और जैसे पुराना स्टाइल होता है ना कि आज से कोई 50 साल पहले या 40 साल पहले घसीटा जाता था, एक दो अखबारात होते थे, जो अखबारात थे तो ये सिर्फ सरकारी चैनल था, तो मीडिया को ऐसा जितना स्ट्रांग नहीं था। तो ये लोग जो हैं ताकतवर हल्के, ये आज भी वही पुरानी शर्ट डगर पे चल रहे हैं। इनको पता नहीं कि अब गली गली में हर बंदा जो मोबाइल हाथ में लेके खड़ा है वो भी चलता फिरता एक मीडिया है। तो लोगों को समझ आना शुरू हो गई है, लेकिन इन लोगों को शायद समझ नहीं आई, यानी कि ये जो ताकतवर हल्के हैं, सो कॉल्ड ताकतवर हल्के। लेकिन अब लोगों की नज़र में जो इनकी एक इज़्ज़त बनी हुई थी, वो अब काफ़ी हद तक चली जा चुकी है। वो जो एक बुत बना हुआ था वो टूट गया है, ठीक है। जो तलस्सम था वो भी चला गया, टूट गया। तो अब लोग चैलेंज करते हैं, लेकिन ये चूँकि अभी तक ताकतवर हैं इसलिए ये लोगों को दबाने की कोशिश करते हैं, सहाफ़ियों को मारते हैं, उनको बरहना करते हैं। सियासतदानों के साथ भी ये सेम सलूक किया गया है। वो सियासतदान जो इनकी हाँ में हाँ नहीं मिलाते। तो एक बहुत ज़्यादा एक सरासीमगी है और अजीबोगरीब मुकदमात कर देने पाकिस्तान के अंदर सियासतदानों पे, सहाफ़ियों पे, और वो आवाज़ें जो इनको चैलेंज करती हैं, इंक्लूडिंग इमरान खान। तो कभी एक अदालत से दूसरी में ऐसे बेवकूफ़ बनाया हुआ है, पागल किया हुआ है। सिर्फ लीडरान को नहीं, लोगों को भी। लोग अपने लीडर को बचाने के लिए आगे आ रहे हैं, और जिन लोगों ने हिफाजत करनी है और वही उनसे ही ख़तरा है। इमरान खान कहते हैं कि उनकी जान को जिन लोगों ने उनको सिक्योरिटी फराहम करती है उनसे ख़तरा है। तो वो मजबूर हैं कि अपने लोगों को अपने साथ रखें या हिफाजती हिसार में रखें, और लोगों का भी एक जोश व वलवला है कि अपने लीडर की वो हिफाजत करना चाहते हैं। तो ये क्या है, ये क्या ड्रामा कब तक चलेगा? और किसी को परवाह नहीं है कि इस ड्रामेबाजी की वजह से जो दो तीन चीज़ें तो बड़ी हो रही हैं कि इंटरनेशनल सतह पर सुबकी हो रही है, क्योंकि इमरान खान जो है वो प्राइम मिनिस्टर था, ठीक है जी। तो जब साबिक प्राइम मिनिस्टर के ऊपर इस तरह की चीज़ें, हमले, उसकी जान लेने की कोशिश की गई, इस तरह की बातें होंगी, तो इंटरनेशनल मीडिया जो है वो ऑलरेडी इसको कवर कर रहा है। वो कहते हैं कि जी फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैज़, यानी कि उनके बारे में कहा जा रहा है कि उनको कस्टडी में लेने की कोशिश की जा रही है, उनको अदालतों में घसीटा जा रहा है। तो प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस की एक तौहीन है, एक इंटरनेशनल लेवल के लीडर की तौहीन है। तो इंटरनेशनल मीडिया में जब ये खबरें आती हैं तो पाकिस्तान की कितनी जागनसाई और कितनी ज़लालत होती है कंट्री की, रियासत की। किसी को परवाह है नहीं है। क्यों? क्योंकि शायद ये अनाओं का मसला है। अनाएँ इतनी बड़ी हो चुकी हैं कि उन अनाओं को ना पाकिस्तान का इमेज नज़र आता है, ना पाकिस्तान की बेइज्जती नज़र आती है, ना अवाम का दुख दर्द नज़र आते हैं। इन एक्सपेरिमेंट्स के चक्कर में रुल तो अवाम गई है। अवाम को देखें कि ना जो उनको नान उसका मिलना चाहिए,
سستا وہ نہیں مل رہا، بل نہیں دے پا رہے، ان کی جو بنیادی ضرورتیں ہیں، وہ ٹیکس پیئر ہیں، وہ کیوں ٹینکر وہ ان کی گلیوں میں آئیں پانی بھریں، کیوں ان کو راشن کے تھیلے جناب دیے جائیں ایسے قطاروں میں لگا کے، اور بجلی بل دے رہے ہیں تو بجلی نہیں آ رہی، یہ کیوں؟ ان کا کیا قصور ہے؟ یہ بہت بڑا کیوں ہے۔ تو اور بھی بہت سارے کیوں ہیں کہ تعلیم مفت کیوں نہیں ہے، صحت مفت کیوں نہیں ہے، وہ ان کا حق ہے، بنیادی حق ہے، لیکن انائیں اتنی بڑی ہیں کہ کوئی ان کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ وہ خدا کا خوف کریں، یہ جو انا کے جو بت بننے ہوئے، یہ اگر خود سے ہوش کے ناخن نہیں لیں گے تو کوئی پتہ نہیں سری لنکا کی طرح پھر لوگ ان بتوں کو پاش پاش کر دیں، کیونکہ اب لوگوں میں، ہم لوگ کہتے ہیں نا کہ پاکستان میں لوگوں کے اندر اویئرنیس نہیں ہے، شاید وہ بے حس ہیں، ظلم سہتے رہتے ہیں، کچھ ہوتا نہیں، بات یہ نہیں ہے۔ یہ بھی پہلے میں بھی یہ سمجھتا تھا، لیکن آج بھی میں یہ جب یہ شو کرنے سے پہلے میں فیل کر رہا تھا کہ انہوں نے جمہوریت ایسی دیکھی ہے عجیب و غریب سی کہ لٹیرے اور چور وہ ان کے حکمران رہے ہیں، تو نہ ان کو جمہوریت والے پسند ہیں، نہ ان کو جناب پہلے جو آرمی والے آ جاتے تھے راج کرنے وہ ان کو بیٹر لگنا لگ شروع ہو جاتے تھے، لیکن اب چونکہ آرمی والے لوگوں کی بھی یا مقتدر جو سو کالڈ طاقتور حلقے ہیں ان کو بھی ایکسپوز کر کے رکھ دیا عمران خان نے یا آج کے دور کے سوشل میڈیا نے، تو اب لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کریں، تو پھر گھوم پھر کے ان کے پاس ایک ہی چوائس ہے عمران خان، جس کو وہ سپورٹ کرنے آ گئے ہیں، لیکن ابھی بھی اتنی بڑی تعداد میں نہیں ہے جیسے دنیا کے ممالک میں۔ ٹرکی میں جب فوجی اقتدار الٹنے لگے تھے طیب اردگان کا، تو لوگ باہر آ گئے تھے، انہوں نے ایسا نہیں کرنے دیا، تو عمران خان کے پیچھے ابھی بھی ایسا لوگ باہر نہیں آئے، کیونکہ لوگ ابھی بھی وہ یہ چور لٹیر جن کو کہا جاتا ہے مریم نواز شریف یا نواز شریف، ان کے نام جو ہے وہ توشہ خانہ کے اندر بھی آ گئے ہیں کہ انہوں نے کس طرح پاکستان کے ملنے والے تحائف جو ہیں وہ اونے پونے داموں لے لیے۔ بات تحائف یا اونے پونے داموں کی نہیں، بات سوچ کی ہے کہ کتنا گھٹیا پانا ہے کہ آپ نے عمران خان کے اوپر یہی الزام لگایا کہ توشہ خانے سے گھڑی لے لی، اور آپ نے تو گاڑیاں لی ہوئی ہیں، تو یہ شرم کی انتہا ہے۔ یعنی کہ جب تک چوری نہ پکڑی جائے سینہ تان کے شور مچا کے بس چلاتے جاؤ کہ کوئی بات نہیں دیکھی جائے گی، تو بات اتنی سی ہے کہ پھر چوری پکڑی گئی تو پھر مانتے بھی نہیں ہیں، اور لوگ بھی دیکھیں عجیب سے ہیں کہ وہ مریم نواز شریف کے جلسے میں بھی گئے ہوئے ہیں۔ اچھا کئی لوگ کہتے ہیں کہ چسکے لینے جاتے ہیں، کچھ لوگ ہر جلسے میں جاتے ہیں، یہ بھی نہ کیا کریں، چسکے نہ لیا کریں۔ تصویریں آتے پہ لوگ کہیں گے جی دیکھیں جی بلاول کے بھی سپورٹرز ہیں، مریم کے بھی سپورٹرز ہیں، تو یہ غلط تاثر بنتا ہے، اور اگر جینونلی ان کے لوگ سپورٹر ہیں پھر پاکستان کا خدا ہی حافظ ہے، جس طرح مشرف صاحب نے کہا تھا نا اپنی الوداعی تقریب میں جب وہ صدارت چھوڑ رہے تھے، تو سچ میں پھر پاکستان کا خدا ہی حافظ ہے کہ لوگوں کو کوئی سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ کس کے پیچھے جانا ہے کس کے نہیں پیچھے جانا، یا لوگ ایجوکیٹڈ نہیں ہیں سیاسی لحاظ سے، یا ویسی لائی لگ سے ہیں، یا وہ عجیب سا معاشرہ ہے۔ لیکن دعا یہی ہے کہ خدا کرے کہ جیسے اب عمران خان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں تو اس کو پراپر فالو کریں، اور کئی لوگ تو ویسے ہی پیچھے پڑے ہوئے ہیں، عدالتیں بھی اسٹیبلشمنٹ بھی پاگل بنایا ہوا ہے، عمران کو عدالتوں میں گھسیٹا جا رہا ہے، کبھی یہ کبھی وہ، کبھی یہاں کبھی وہاں، اور نواز شریف جو دوا لینے گئے تھے چند ہفتوں کے لیے علاج کروانے گئے تھے، وہ ابھی تک جناب بڑی بڑی گاڑیوں میں لندن کی سڑکوں پہ گھوم رہے ہیں، شاپنگس کر رہے ہیں، کھا پی رہے ہیں، سب ڈرامے بازی ہے، آپ کو پتہ ہے سب ڈرامے بازی ہے۔ لیکن خدا کرے کہ یہ ڈرامے بازی ختم ہو، اور پاکستان جو ہے بہت سے لوگ اس کے لیے دعائیں کر رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ واپس نارملٹی کی طرف آ جائے، امید ہمیشہ رکھنی چاہیے، امید کا دامن نہ چھوڑے، لیڈر کوئی بھی ہو سچا ہو اور پاکستان سے وفادار ہو، کیونکہ پاکستان کی عوام کا فائدہ ہونا چاہیے، پاکستان کی عوام خوشحال ہوگی تو پوری کنٹری کے اندر ایک خوشی کی لہر آئے گی۔ لیکن خدا کرے کہ یہ سفر جلدی سے شروع ہو خوشحالی کا، ملک کے اندر اسٹیبلٹی آئے، الیکشنز ہوں اور ٹرو الیکشنز ہوں، اور یہ جو انا کے بت ہیں یہ جلدی ہی ٹوٹ جائیں، ان کو شرم آنی چاہیے۔ پوری دنیا میں کہیں بھی ایسا نہیں ہوتا کہ یہ انا کے بت اتنے بڑے ہو جائیں کہ وہ ملک کو ہڑپ کر دیں، یہ ملک کے ایک طرح سے انڈائریکٹلی دشمن بن گئے ہیں کہ آپ پھر اپنی اناؤں کا صرف سوچ رہے ہیں، ملک کا تو نہیں سوچ رہے، اس ملک کی وجہ سے آپ ہیں۔ چلیں اپنا بہت سا خیال رکھیں، اور اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور واؤ ٹی وی کو جو خدا کے فضل سے آپ کی انڈیپینڈنٹ وائس ہے اور انڈیپینڈنٹ ہوم آف انالیسس ہے، اس کو آپ سبسکرائب کریں، اور کوئی بھی آپ ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں یا کوئی ایسی ٹاپک ہے جس کے اوپر بات کرنا چاہتے ہیں تو آپ ضرور کریں، اور آپ کے ہر پیغام کو ہم پڑھتے ہیں، ہمارے لیے بڑا مقدم ہے۔ تھینکس فار یور فیڈ بیک، اور جتنے بھی ہمارے نئے سبسکرائبر ہیں ان کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید، اور بہت شکریہ، گاڈ بلیس یو۔